अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। पाइसेस, अगर आप महसूस कर रहे हैं कि अप्रैल के आखिरी दिनों में आपके इर्द गिर्द हालात खामोशी से बदल रहे हैं, तो ये महज इत्तफाक नहीं बल्कि इन आखिरी 9 दिनों में आपकी ज़िंदगी में ऐसे इशारे आ रहे हैं जिन्हें अगर आप समझ लेंगे तो आने वाले दिनों की सिमत बदल सकती है। ये वो दिन है जब किस्मत अचानक करवट ले सकेगी, रुके हुए कामों में गैर मुतवक्के तब्दीलियाँ आएंगी और कुछ ऐसी खबरें आपको मिलेंगी जिनकी आपने शायद उम्मीद नहीं की थी। पाइसेस के अफराद के लिए ये वक्त अंदरूनी तब्दीलियों और बैरूनी अपॉर्चुनिटीज़ दोनों का इम्तिजाज लेकर आया है। अगर पिछले कुछ दिनों में पाइसेस आपको लगा है कि मेहनत का सिला नहीं मिल रहा, हालात आपके खिलाफ जा रहे हैं, तो अब प्लैनेट्स आपके हक में फैसला करने के लिए तैयार खड़े हैं। याद रखें, हर तब्दीली के साथ साथ एक आजमाइश भी ज़रूर आती है और ये 9 दिन आपको कुछ ऐसे फैसलों के सामने ला सकते हैं जहां आपकी समझदारी और सब्र ही आपकी असल ताकत बनेगी। इस वीडियो में हम तफसील से जानेंगे कि कौन सी अचानक तब्दीलियां आपके माली मामलात, मोहब्बत, रिश्तों और कैरियर में हो सकती हैं और इन इशारों को नज़रअंदाज करना आपके लिए किस तरह नुकसानदेह हो सकता है। इसलिए वीडियो में एंड तक हमारे साथ रहिए। पाइसेस, अप्रैल 2026 के ये आखिरी 9 दिन सबसे नुमायां तब्दीली माली मामलात में आपके लिए लेकर आए हैं। अगर आप पिछले कुछ अरसे से माली दबाव या किसी रुके हुए पैसे के इंतज़ार में थे, तो अब अचानक कोई ऐसी खबर मिल सकती है जो आपके बोझ को हल्का कर देगी। ये मुमकिन है कि कोई पुराना कर्ज वापस मिल जाए या कोई ऐसा ज़रिया आमदन सामने आए जिसके बारे में आपने पहले संजीदगी से नहीं सोचा था। ख़ास तौर पर वो लोग जो बिज़नेस या फ्रीलांसिंग से वाबस्ता हैं, उनके लिए ये वक्त नए क्लाइंट्स या नए प्लान्स की शक्ल में खुशखबरी ला सकता है। लेकिन इस टाइम पीरियड में एक अहम बात यह भी है कि हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती। कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ भी सामने आ सकती हैं जो बज़ाहिर फ़ायदेमंद लगेंगी मगर अंदर से नुकसानदेह साबित हो सकती हैं। इसलिए जल्दबाजी में सरमायाकारी या किसी नए माली मुआहदे पर सिग्नेचर करने से पहले अच्छी तरह तहकीक ज़रूर करें। अगर आपने समझदारी से कदम उठाया तो ये 9 दिन आपके माली मुस्तकबिल की बुनियाद मजबूत कर सकते हैं और आने वाले दिनों में इस्तेहकाम की राह हमवार करेंगे। पाइसेस अफराद के लिए अप्रैल 2026 के ये आखिरी दिन रिश्तों और मोहब्बत के मामलात में गैर मुतवक्के तब्दीलियाँ लाते नज़र आते हैं। अगर आप पाइसेस किसी रिश्ते में उलझन या गलतफहमी का शिकार थे, तो अचानक कोई ऐसा लम्हा आ सकता है जो सब कुछ वाजे कर देगा। बाज़ अफराद के लिए ये वक्त पुराने रिश्तों की वापसी या किसी बिछड़े हुए शख्स की खबर लाने वाला भी हो सकता है। मुमकिन है कि कोई ऐसा फ़र्द जिससे आपने उम्मीदें छोड़ दी थीं, अब वो आपकी ज़िंदगी में वापस आए, आपसे रब्ता करे और दिल में छुपी हुई बातें सामने आए। दूसरी तरफ कुछ पाइसेस अफराद को ये एहसास भी हो सकता है कि जिस रिश्ते को संभाले हुए हैं उसमें अब मज़ीद रहना उनके लिए नुकसानदेह हो सकता है। इसमें प्लैनेट्स की एनर्जी आपको सच दिखाने की कोशिश करेगी और अगर आपने अपने दिल की आवाज़ सुनी और सच्चाई को कबूल किया, तो आने वाले दिनों में आपके लिए एक नया और बेहतर रास्ता खुल सकता है। शादीशुदा अफराद के लिए ये वक्त रिश्ते में नई समझ और मोहब्बत पैदा करने का मौका लेकर आया है, बशर्ते कि पाइसेस आप अपनी अना को एक तरफ रख कर बातचीत का दरवाज़ा खुला रखें। कैरियर और अमली ज़िंदगी के हवाले से भी ये 9 दिन आप लोगों के लिए गैर मामूली अहमियत रखते हैं। अगर आप किसी जॉब में तरक्की के मुंतज़िर थे या किसी नई जगह अप्लाई किया था, तो अचानक कोई पॉजिटिव रिज़ल्ट मिल सकता है। ये भी मुमकिन है कि आपको ऐसी ज़िम्मेदारी दी जाए जो बज़ाहिर मुश्किल लगे मगर फ्यूचर में आपके लिए कामयाबी के दरवाजे खोलेगी। कुछ अफराद के लिए ये वक्त अपनी सलाहियतों को साबित करने का मौका बनेगा, जहाँ आपकी मेहनत को बिल आखिर पहचान मिलेगी। लेकिन इस टाइम पीरियड में हसद करने वाले अफराद या मुखालफिन भी एक्टिव हो सकते हैं जो आपकी कामयाबी को रोकने की कोशिश करेंगे। इसलिए ज़रूरी है कि आप अपने प्लान्स को हर किसी के सामने जाहिर ना करें और खामोशी से अपनी मेहनत जारी रखें। अगर आपने पाइसेस इस वक्त को सही अंदाज में इस्तेमाल किया, तो ये 9 दिन आपकी पेशेवराना ज़िंदगी में एक मजबूत मोड़ साबित हो सकते हैं और आने वाले दिनों में आपको वो मकाम दिला सकते हैं जिसकी आप तवील अरसे से ख्वाहिश रखते थे। पाइसेस, अप्रैल 2026 के आखिरी 9 दिन आपकी हेल्थ और एनर्जी के हवाले से भी कुछ गैर मुतवक्के इशारे लेकर आए हैं। अगर पिछले कुछ दिनों में आप खुद को थका हुआ, जहनी दबाव का शिकार या जिस्मानी तौर पर कमज़ोर महसूस कर रहे थे, तो अब ये वक्त आपको अपनी हालत पर संजीदगी से तवज्जो देने का मैसेज दे रहा है। मुमकिन है कि अचानक कोई ऐसी अलामत सामने आए जो आपको अपने मामूलात बदलने पर मजबूर कर दे, जैसे नींद की कमी, सर दर्द या जिस्म में गैर मामूली थकन। ये प्लैनेट्स का एक इशारा हो सकता है कि आप अपनी एनर्जी
کو ضائع کرنے کی بجائے اسے محفوظ اور درست سمت میں استعمال کریں۔ دوسری طرف کچھ پائسیز افراد کے لیے یہ وقت ہیلتھ میں بہتری اور انرجی میں اضافہ بھی لا سکتا ہے، خاص طور پر اگر آپ نے حال ہی میں اپنی خوراک یا طرز زندگی میں پازیٹیو تبدیلیاں کی ہیں۔ یاد رکھیں کہ ان 9 دنوں میں اپنی جسمانی اور ذہنی صحت کو نظر انداز کرنا مستقبل میں آپ کے لیے مشکلات پیدا کر سکتا ہے، اس لیے تھوڑا سا آرام، متوازن غذا اور پازیٹیو سوچ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگی۔ آپ لوگ فطری طور پر روحانی اور حساس زوڈیک سائن مانے جاتے ہیں، اور اپریل 2026 سے ان آخری دنوں میں آپ کے باطن میں ایک عجیب سی بیداری پیدا ہوتی نظر آتی ہے۔ یہ وہ وقت ہو سکتا ہے جب آپ کو کچھ ایسے خواب، اشارے یا احساسات ملے جو بظاہر عام لگے مگر ان کے پیچھے کوئی گہرا مطلب چھپا ہوا ہوگا۔ ممکن ہے آپ اچانک کسی پرانے واقعے یا فیصلے کے بارے میں نیا زاویہ سوچنے لگیں، اور یہی سوچ آپ کے مستقبل کے راستے کو واضح کرنے میں آپ کی ہیلپ کرے گی۔ کچھ افراد کے لیے یہ وقت عبادت، دعا یا روحانی عمل کی طرف زیادہ مائل ہونے کا باعث بن سکتا ہے، جیسے دل خود بخود کسی نیکی یا خیر کی طرف مائل ہو جائے۔ اگر آپ نے اس اندرونی آواز کو نظر انداز کیا تو آپ کے لیے مشکلات ہو سکتی ہیں، لیکن اگر آپ نے دل کی گہرائی سے اپنے باطن کی رہنمائی کو سمجھنے کی کوشش کی تو یہ دن آپ کے لیے نئی روشنی لے کر آئیں گے۔ اس ٹائم پیریڈ میں کسی بزرگ یا قابل اعتماد شخص کا مشورہ آپ کے لیے بڑا امپورٹنٹ رہے گا۔ یاد رکھیں کہ بعض اوقات اصل تبدیلی باہر نہیں بلکہ انسان کے اندر سے شروع ہوتی ہے، اور یہی اندرونی تبدیلی آپ کی قسمت کا رخ بدلتی ہے۔ ان آخری 9 دنوں میں ایک ایسا لمحہ بھی آئے گا جو آپ کے صبر اور سمجھداری کو آزمانے والا ہوگا۔ یہ ممکن ہے کہ کوئی ایسی حقیقت سامنے آئے جو آپ پہلے سے چھپی ہوئی دیکھ رہے تھے، یا کسی قریبی شخص کے بارے میں آپ کو کوئی نئی بات معلوم ہو جائے۔ شروع میں یہ صورتحال آپ کے لیے حیران کن یا پریشان کن ہو سکتی ہے، لیکن در حقیقت یہی حقیقت آپ کو مستقبل کے نقصان سے بچانے کے لیے ظاہر ہو رہی ہے۔ بعض افراد کے لیے یہ وقت کسی پرانے مسئلے کے دوبارہ سامنے آنے کا بھی ہو سکتا ہے، جیسے کوئی ادھورا کام یا کوئی پرانی غلطی جسے اب درست کرنے کا موقع ملے۔ اس ٹائم پیریڈ میں جذباتی فیصلے کرنے کی بجائے ٹھنڈے دماغ سے حالات کا جائزہ لینا بہت ضروری ہوگا۔ اگر آپ نے جلد بازی یا غصے میں کوئی قدم اٹھایا تو بعد میں پچھتاوا بھی ہو سکتا ہے، لیکن پائسیز اگر آپ نے صبر اور حکمت سے کام لیا تو یہی آزمائش آپ کے لیے کامیابی کا دروازہ کھولے گی۔ یاد رکھیں کہ ہر آزمائش کے پیچھے ایک سبق چھپا ہوتا ہے، اور یہ 9 دن آپ کو وہ سبق دے سکتے ہیں جو آنے والے وقت میں آپ کو مضبوط اور کامیاب بنائیں گے۔ اپریل 2026 کے ان آخری 9 دنوں میں آپ کی زندگی میں ایسے موڑ آنے جا رہے ہیں جنہیں نظر انداز کرنا آپ کے لیے ممکن نہیں۔ کچھ لوگوں کے لیے یہ دن خوشخبریاں اور کامیابی کی شروعات بنیں گے، جبکہ کچھ افراد کے لیے یہ وقت سچائی کو پہچاننے اور خود کو نئے راستے پر ڈالنے کا موقع ہو سکتا ہے۔ سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ ان دنوں میں ملنے والے اشاروں کو سمجھیں، اپنے فیصلوں میں جلد بازی نہ کریں، اور اگر آپ نے ان 9 دنوں کو سمجھداری، صبر اور پازیٹیو سوچ کے ساتھ گزارا تو ممکن ہے کہ آنے والے دنوں میں آپ کے لیے ایسی خوشیاں آئیں جن کا آپ نے کبھی تصور نہیں کیا تھا۔ یاد رکھیں ہر زوڈیک سائن کے لیے آنے والے دن ایک نئی کہانی لکھ رہے ہوتے ہیں، اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ آنے والے دن آپ کی قسمت کس طرف لے کر جائیں گے، کون سا راز ابھی باقی ہے اور کون سی خوشخبریاں ابھی پردے کے پیچھے ہیں، تو چینل پر ابھی ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نام ضرور لکھیے تاکہ پازیٹیو انرجی جو پلینٹس آپ کو دے رہے ہیں اسے آپ زندگی میں گین کر پائیں۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں، اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔